बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे कि अपोजिशन ने जो एक अदम एतमाद का हवा खड़ा किया था, उसमें हवा तो पहले ही निकल चुकी है, लेकिन अब मुस्लिम लीग काफ के बाद जो एक बची खुची उनकी उम्मीद रही थी जहांगीर तरीन ग्रुप के हवाले से, वो भी अब दम तोड़ चुकी है। क्योंकि अंदरूनी सोर्सेस से एक ये ख़बर मुझ तक पहुंची है कि जो ओन चौधरी के घर पर एक जहांगीर तरीन ग्रुप की मीटिंग हुई है, उसमें ये फ़ैसला हो चुका है कि अभी तक हमने हुकूमत के साथ ही रहना है, और इस तरह की कोई भी अदम एतमाद या कोई भी मामला अगर अपोजिशन की तरफ से आता है तो उसमें अपोजिशन की बजाय हुकूमत में के साथ खड़ा होना हमारे लिए बेहतर है। इस हवाले से कुछ मज़ीद डिटेल्स हैं, उस पर बात करेंगे। ज़िशान मेरे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच ज़िशान। ये अपोजिशन ने एकदम से हवा खड़ा किया, मुलाकातों का दौर चला, MKM के साथ, काफ लीग के साथ, पीपल्स पार्टी नून लीग की मुलाकातें, मौलाना की काफ लीग से मुलाकातें, मौलाना की नून लीग से, पीपल्स पार्टी से मुलाकातें। एकदम से लगा कि जैसे अगले हफ्ते में काम होने वाला है, फिर रुका क्यों? असल में ना, इसमें अब थोड़ा सा मैं आपको पीछे ले जाऊंगा इस सवाल को एक्सप्लेन करने से पहले कि देखें, एक वक्त था जब पिछला PDM का इजलास हुआ तो उसमें नवाज शरीफ ने जब अदम एतमाद की बात की तो नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान ने मुखालफत की। उन्होंने कहा कोई फ़ायदा नहीं है इसका, क्योंकि कामयाब तो होनी नहीं है, तो उल्टा हम बेइज्जत होते हैं, तो इसलिए ये काम नहीं करना। लेकिन फिर पता नहीं क्या हुआ, अब हम नहीं कहते कुछ हुआ है, लेकिन पता नहीं कहीं क्या से चाबी हुआ। मिली है, अब पता नहीं चाबी लगी है या क्या हुआ कि सारे दौड़ के चौधरियों के दर पे। चौधरियों के दर पहले आसिफ जरदारी साहब जो कभी नहीं जाते, वो खुद तैयार श्यार हो के रेवेंट पहुंच गया कि बस जी तुसी वजीर आजम हो, तुसी वजीर आला हो। हाँ, तुसी काफ लीग वाले वजीर आला थे। वो पहले शहबाज शरीफ के पास गए ना, उधर हुआ। अच्छा, शहबाज शरीफ फिर फौरन चौधरियों के पास पहुंच गए। हालांकि ये वही लोग हैं ना जो अब्बास शरीफ के ताज़ियत की भी इजाज़त नहीं देते थे चौधरियों को। तो सारे ऐसे सरगर्म, लगता है ऐसा था, मीडिया ने भी ऐसे कि ये गए, आज गए, अभी गए, बस। नजम सेठी साहब यूं करते थे कि ख़त्म, कहानी ख़त्म। तो वो उससे ऐसा माहौल बन गया, लगता था कि बस ये गए वो गए, लेकिन हुआ तो कुछ नहीं। अब तो वो खुद ही मतलब अपोजिशन वाले राना सनाउल कुछ ना कुछ होगा कुछ। देखें, अभी जो मेरी जहांगीर तरीन ग्रुप के ख़ास बंदों से बात हुई है, उसके मुताबिक ये है कि इस मामले को वो संजीदा ही नहीं ले रहे कि अपोजिशन तो देखें ना, एक अपने टैक्टिक्स के तौर पे अपनी पॉलिटिक्स को ज़िंदा रखने के लिए ये सारा कुछ कर रही है, लेकिन जितने भी जहांगीर तरीन के ग्रुप के लोग हैं वो अभी भी कहीं ना कहीं पे अकोमोडेट हुए हैं। हुकूमती सेटअप में उनको अपना हिस्सा मिल रहा है। तो इस तरह से नहीं है कि हुकूमत ने बिल्कुल ही उनसे लाताल्लुकी कर ली हो। ग्रुप ने इसीलिए को सख्त फैसला नहीं किया ना, क्योंकि वो हुकूमत ने उनके हवाले से सख्त नहीं फैसला किया। और अगर जहांगीर उनसे कहते हैं कि आप सख्त फैसला करें, तो ज़ाहिर है 1.5 साल मिसाल के तौर पर वो निकल आते हैं और फिर गवर्नमेंट का सेटअप चलता रहता है। तो ये लोग MP MN 1.5 साल इसके बगैर कैसे गुजारेंगे? उन्होंने इलेक्शन लड़े। मुझे जहाँ तक जहांगीर तरीन के बारे में नॉलेज है, उनकी पर्सनैलिटी के बारे में और उनके हल्के का होने की वजह से और कुछ अरसा जो है उनके बहुत ही करीब रहने की वजह से, पार्टी एक्टिविटीज़ की वजह से, तो मुझे ये पता चला था। और अभी तक उनकी पर्सनैलिटी में वही है कि वो लंबी रेस के घोड़े हैं। ऐसे ही है वो ऐसा नहीं, बिल्कुल ऐसे। जल्दबाजी में वो फैसले नहीं करते कि अब मियाँ साहब को लगा कि मैं वजीर आजम बनने वाला हूँ, छोटे मियाँ साहब को। हाँ। तो वो चौधरियों के घर पहुंच गए। बिल्कुल। वो इमरान खान साहब ने ठीक कहा कि इनको तो अब 20-20 साल पुरानी फौदगियाँ भी याद आ रही हैं कि जाके वहाँ पे ताज़ियत करें। तो जहांगीर तरीन आज जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में भी पेश हुए। ये एक मुश्तरका केस है PTI का, जब धरने से रिलेटेड जो है वो केस था, तो उसमें जहांगीर तरीन, खुद इमरान खान भी नामजद थे, असद उमर, परवेज़ खटक, वो सारे। तो वहाँ पर भी सहाफ़ियों ने उनसे काफ़ी गुफ्तो शनीद करने की कोशिश की कि कुछ निकाला जा सके, लेकिन वो कुछ नहीं बोले। पहले तो मतलब सहाफ़ियों के सवालों की क्वालिटी पे भी थोड़ा सा होना चाहिए आप क्या कहते हैं? हाँ, कि आप क्या कहते हैं, अब इस पे क्या कहेगा कितना बंदा। यार सारे हमारे दोस्त हैं, मतलब वो क्रिकेट में होता है ना, बॉलिंग करानी है, कोई एक्शन ले, फिर अगला शॉट मारेगा, आप यूं खड़े होके बच्चों की तरह बाल करा रहे हैं। आप यार कोई ऐसा सवाल करें, बोलने से मजबूर कर। मैं आपको यहाँ पे एक किस्सा सुनाता हूँ। हमारे प्रोग्रामिंग के एक बंदे हैं, वो बताते हैं, कहते हैं एक बड़ी एंकर, मैं अब नाम नहीं बताता खातून का, उसके साथ हम गए तो खुर्शीद शाह साहब का इंटरव्यू करना था। तो वो बैठने लगे तो कहती है
شاہ جی آج تو کوئی بڑی خبر دے دے. کہتا ہے آپ حیرت سے دیکھ رہے ہیں کہ اینکر کا کام خبر نکلوانا ہوتا ہے یا مانگنا ہوتا ہے. یہ یعنی کہ سوال اس طرح سے کریں تو سوال ایسا کرے. آپ دیکھیں مطلب کئی اینکر ہیں اچھا سوال کرتے ہیں تو وہ سوال کرتے ہیں تو اگلا بندہ بولتا ہے تو وہاں سے بیسیکلی خبر نکلتی ہے. بالکل. لیکن اب جو اپوزیشن کا معاملہ ہے, اب جو مولانا فضل الرحمان ہیں انہوں نے بھی اپنی مجلس عاملہ کا اجلاس بلایا ہے. یہ جتنی بھی نشستیں ہو رہی ہیں میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ گفتن نشستن اور برخاستن. دوسرا پھر ایک اس میں بڑی اہم چیز ہو رہی ہے. آپ نے پہلے دیکھا ہوگا مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوا ہے, وہ ساروں نے جی نا فیصلے کا اختیار نواز شریف کو دے دیا. تو اس سے پہلے کس کے پاس تھا یہ پہلے بتائے نا, اس سے پہلے کس کے پاس نہ مریم کر سکتی ہے نہ شہباز شریف, پہلے بھی تو وہی کرتے ہیں اور اب بھی وہی کر رہے ہیں. انہوں نے جمہوریت کے نام پہ جو لگایا ہوا ہے جی ہم جمہوریت ہے, جمہوریت کہاں ہے؟ اچھا اس میں ایک اور سابقہ وزیر عابد شیر علی جو کہ جب سے ہارے ہیں لندن میں بیٹھے ہیں, آج وہ دیکھا نواز شریف کے گانے لگا کے اور وہ الطاف حسین بنے ہوئے تھے. تو اس طرح کے جو ہے وہ شگوفے دیکھنے کو مل رہے ہیں. لیکن بہرحال جو اب تک کی اطلاعات ہیں, یہ جو معاملہ ہے تحریک عدم اعتماد کا, یہ اس طرح سے اپوزیشن لے کے چل نہیں پائے گی کیونکہ ان کو دو بڑی امیدیں تھیں, کاف لیگ اور ایم کیو ایم, وہ دونوں ٹھس ہو چکی ہیں. اور دوسرا سب سے بڑی بات ہے وہ شاید شاہین صبائی نے پوائنٹ اٹھایا اور اچھا پوائنٹ ہے کہ جب آپ تحریک عدم اعتماد جمع کراتے ہیں تو آپ کو نئے وزیر اعظم کا نام لکھنا پڑتا ہے. بالکل. تو عمران خان کو نکالنے پہ تو سب متفق ہیں, لیکن نئے وزیر اعظم پہ کیوں؟ آپ دیکھیں نا چودھری شجاعت جیسے کہا جا رہا ہے چودھریوں کو آفر کی گئی ہے سی ایم, لیکن حمزہ ہٹ گیا. حمزہ نے کہا بھائی 1.5 سال اگر انہیں سی ایم شپ دے دیا آپ نے تو یہ تو آدھی نون لیگ توڑ دیں گے. نہیں تو اسی لیے مونس بولا ہے آپ نے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ سارا کام چیزیں جہاں تھی ویسے واپس ہونا شروع ہو گئی ہیں. یہ اب کل کی جو تاریخ ہے 18 تاریخ, یہ بھی بڑی عام ہے. وہ شہباز شریف کے کیس والی بالکل فرد جرم لگنی زیادہ ایکٹیویٹی اس سے بھی جڑی ہے نا کہ سب کچھ تو ہونے والا ہے. تو اس کے بعد دیکھیے گا کہ بھئی چیزیں کس طرف اپ ڈاؤن ہوتی ہیں, کیونکہ عمران خان وہ اس پہ جو ہے سینئر صحافی ایک کہہ رہے تھے کہ عمران خان بڑے عرصے سے ڈھونڈ رہے تھے کہ انہیں کچھ ایسا ملے سالڈ جس پہ وہ کھیل سکیں. اب یہ اور یہ کہہ رہے ہیں نیکڈ پروف ہے, یہ ایسا ہے کہ اس سے بچ ہی نہیں سکتے, جس میں وہ سلطانی گواہ بننے کے لیے بھی لوگ تیار ہیں کہ ہم تو بھی 25,000 تنخواہ اور ڈائریکٹ آئے ہوئی ہے نا. مطلب اس میں یہ نہیں ہے کہ جیسے زرداری صاحب کے کیس میں ہے نا, مطلب گھوم گھام کے چیزیں جا رہی ہیں, یہ وہ لنک ہو رہی ہیں, تو وہ ظاہر ہے آپ کو عدالتوں میں ثابت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن شہباز شریف اور ان کے معاملات میں شہباز کے کیس میں یہ بالکل ہی ڈائریکٹ ہے. اور عمران خان کی یہ بڑی خواہش ہے اور وہ یہ پچھلے دنوں ایک جو ہے کوشش بھی ہے, ایک اور ایکسکلوسیو خبر آپ کے ساتھ شیئر کر دوں جو کہ چینلز پہ نہیں چلی, اس کو روک دیا گیا, پتہ نہیں کیوں روکا گیا. خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے جو احتساب کے کرتا دھرتا ہیں بڑے بڑے, جس میں چیئرمین نیب ہے اور نئے جو معاون خصوصی بنے ہیں شہزاد اکبر کی جگہ پہ عباسی صاحب, ان سے ان کی میٹنگ ہوئی ہے. اور اس میں بھی عمران خان نے یہی کہا ہے کہ آپ ان بڑے بڑے لوگوں کو کیوں نہیں پکڑ رہے. بالکل. حالانکہ پھر اس میں چیئرمین نیب نے کوئی اس طرح کا پازیٹیو رسپانس اس طرح سے دیا نہیں ہے جس کا وزیر اعظم توقع کر رہے تھے, لیکن پھر بھی وزیر اعظم پش کر رہے ہیں کہ جب آپ کے پاس ایویڈنس ہے تو اس پہ جو ہے آپ وہ کارروائی کریں. بالکل. وہ ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ہم نے پہلے بھی شاید بات کی تھی کہ وزیر اعظم کی بہت حد تک کوشش ہے کہ کسی طرح الیکشن سے پہلے شہباز شریف کو ڈسکوالیفائی کرا دے, تاکہ اگر وہ ہو جاتے ہیں تو پھر الیکشن وزیر اعظم کا کوئی کاؤنٹر ایک بندہ ہے تو وہ شہباز شریف ہے, جس کو لیکن وہ جن کے لیے الٹرنیٹو ہے وہ بھی اتنی آسانی سے شہباز شریف کو نائل نہیں ہونے دیں گے. لیٹس سی. لیکن ابھی جہانگیر ترین گروپ کے بارے میں اتنا شور ہوں کہ وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ابھی تک تو کلیئر ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ ہیں, اور آگے سچویشن کیا بنتی ہے وہ ظاہر ہے, اور وہ کہیں نہیں جا رہے. تو انشاءاللہ مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.